बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ। नाज़रीन, 5 बच्चे एक रूम में जहाँ बहक हो गए, मौत के घाट उतर गए। गुजरात का इलाका, हम वहाँ पे मौजूद हैं। ये गुजरात का वो प्लाजा, वो बिल्डिंग है जहाँ पे वो बच्चे रहायश पजीर थे और यहाँ पे उनकी माँ उनको छोड़ के काम से गई है। आपको वो रूम, वो घर भी दिखाते हैं जहाँ पे बच्चों की डेथ हुई। तो ये गुजरात का इलाका है और शहर के करीब तरीन ये बिल्डिंग है। नाज़रीन, ये बिल्डिंग है, इसके 2nd फ्लोर पे वो घर, वो क्वार्टर मौजूद है, वो आपको दिखाते हैं। आइए। कहा यह जा रहा है कि दरवाजे तोड़ के बच्चों को निकाला गया। ये 1st फ्लोर है, ये भी आप देख सकते हैं इस बिल्डिंग का। और ये बिल्डिंग कोई 15 साल पहले बनी है। अब हम जा रहे हैं जी 2nd फ्लोर पे, जहां पे ये वाकया पेश आया। ये है जी 2nd फ्लोर। यहाँ पे ये उसी तरह के रूम्स, अपार्टमेंट्स हैं जिस तरह के आपने 1st फ्लोर पे देखे। नाज़रीन, गुजरात शहर में ये ज़ाहद प्लाजा, ये ज़ाहद बिल्डिंग है जहाँ पे बच्चों का वाक़या पेश आया। और ये वही क्वार्टर, वही रहायशगाह, वही घर है जहाँ पे बच्चे रहायश पजीर थे अपनी वालदा साहबा के साथ। और वालद जो है वो अभी तक आउट ऑफ कंट्री है, वहाँ से वापस नहीं आई। कहा यह जा रहा है कि मलेशिया में है और उनके कोई डॉक्यूमेंट का कोई लीगल प्रॉब्लम है जिसकी वजह से वो अभी तक वापस नहीं आ सके। तो आपको ये वो क्वार्टर, वो घर दिखाते हैं जहाँ पे बच्चे रहायश पजीर थे। और ये दरवाजे को तोड़कर बच्चों को निकाला गया। ये दरवाज़ा बच्चों ने बंद किया। किसने बंद किया, ये भी एक मतलब सवाल है जिसका अभी तक जवाब नहीं आया कि बंद करने वाला कौन था। तो नाज़रीन, ये क्वार्टर है, आप देख सकते हैं। नाज़रीन, ये हम उस घर के अंदर आ चुके हैं। ये वो घर है, आप देख सकते हैं कि ये रूम है, ये रूम है, ये किचन है और ये बाहर का गैराज टाइप है और एक ये भी रूम है। तो अब ये किचन भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे भी वेंटिलेशन का कुछ इंतजामात है, यहाँ पे भी है कुछ। और ये वो रूम है, इस रूम में आपको लेके जाते हैं कि ये रूम की क्या कंडीशन है। ये इसको तोड़ के बच्चों को निकाला गया है। तो नाज़रीन, ये देखें, ये वही बेडरूम है जिसमें कहा यह जा रहा है कि दम घुटने से मतलब बच्चे जहाँ बाक हुए। आप देख सकते हैं कि इस रूम में कहीं पे भी आपको कोई उस तरह का मतलब आग लगी नजर नहीं आ रही, धुआं नहीं नजर आ रहा या कोई दीवार ब्लैक नहीं नजर आ रही। तो ये बेड था जहां पे कहा जा रहा है कि बच्चे लेटे हुए थे। अब हकीकत क्या है, बच्चों की डेथ किस तरह हुई? कुछ लोगों का ये कहना है कि जहर किसी ने ना दिया हो, खदशात इस तरह के बताए जा रहे हैं। लेकिन ये वो रूम है जिस रूम में बच्चे लेटे हुए थे। और इस रूम में कहा जा रहा है कि ये भी डोर बंद था और बाहर वाला भी बंद था। और दम घुटने से जहाँ बहक हुए, जो अभी इनिशियल खबर चल रही है, जो अभी डिटेल आई है, लेकिन जो खदशात है कि बच्चों को इससे पहले जहर ना दिया गया हो। आग लगाने वाला सीन है, वो कहा यह जा रहा है कि रोजाना की बुनियाद पे इस तरह कोयले जला के आग लगाई जाती थी और बच्चे उसी से अपनी जो सर्दी है वो काम करते थे। तो ये छोटा सा क्वार्टर है, ज़ाहद बिल्डिंग इसका नाम है, इस प्लाजे का, इस बिल्डिंग का। तो नाज़रीन, ये एक रूम है जो कि लॉक है, इसमें लगता है कि उनका सामान वगैरह था। और ये बेडरूम जिसमें बच्चे सोए हुए थे, लेटे हुए थे, किस कंडीशन में थी वो तो कोई अभी तक बता ही नहीं सका। एक सिस्टर थी, 4 भाई थे, टोटल 5 बच्चे थे जिनमें एक उनका कजन। 4 जो थे वो 4 बच्चे जो थे वो सगे बहन भाई थे, एक उनका कजन था। ये आप देख सकते हैं कि तस्वीर लगी हुई है। ये मेरा ख्याल है वालिद साहब की तस्वीर है, वो उनकी वालदा और वालिद की तस्वीर है। और ये बच्चों के आप देख सकते हैं कि किस तरह एक खूबसूरत उन्होंने टॉय भी बनाया हुआ है, मतलब एक घर सा जिस तरह बर्ड का होता है। और ये एक ड्रेसिंग टेबल है, ये एक बेड है, ये बाकी भी आप फर्नीचर देख सकते हैं, बिल्कुल नॉर्मल सा है। इससे अंदाजा ये है कि गरीब लोग थे। और वालिद साहब के बारे में ये बताया जा रहा है कि उनके कोई डॉक्यूमेंट कंप्लीट नहीं थे, वो किस तरह बाहर गए, क्या कंडीशन है, क्यों नहीं आए। ये भी एक बहुत बड़ा मतलब
سوال سامنے آ رہا ہے کہ والد صاحب ابھی تک پہنچے کیوں نہیں، اور یہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کے ڈاکومنٹ کمپلیٹ نہیں، جس وجہ سے وہ ابھی تک پاکستان نہیں آ سکے۔ اب بچوں کی تدفین بھی ہوگی، بچوں کا جو چہرہ تھا وہ والد نہیں دیکھ سکے، جو کہ انتہائی افسوسناک ہوتا ہے کہ بچے دنیا سے چلے گئے، ان کی اموات ہوئی، اور والدین جہاں بھی ہوتے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کا چہرہ دیکھ لیں یا پہنچ جائیں اس طرح کی کنڈیشن پہ۔ ناظرین یہ آپ پورا روم دیکھ سکتے ہیں جس روم میں بچوں کی ڈیتھ ہوئی۔ بچوں نے اس سے پہلے کھانا کھایا، کھانے میں کیا ملایا گیا، کھانے کی وجہ سے ڈیتھ ہوئی یا واقعی دم گھٹنے سے ہوئی، یہاں پہ کوئی ایسے اثار نظر نہیں آ رہے ہیں کہ جس سے یہ لگے کہ آگ زیادہ تھی اور آگ کی وجہ سے کوئی کمرے کا، روم کا بھی نقصان ہوا تھا۔ یہ آپ کلاک بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ان کا لگا ہوا ہے، باقی بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اسی طرح کچھ چیزیں پڑی ہوئی ہیں، جوتے بھی پڑے ہوئے ہیں، اور یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مطلب غربت کا یہ عالم ہے کہ یہ بھی نارمل ہے، فرنیچر بھی نارمل ہے۔ یہ والد صاحب ہے اور یہ والدہ ہے۔ آپ پہلی بار دیکھ لیں کہ ان کے والد صاحب کی تصویر یہ ہے اور یہ والدہ ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ والد صاحب ہے بچوں کے، جو پہلی دفعہ آپ کو دکھا رہے ہیں، اور یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی جوانی کی تصویر، یہ والد صاحب ہیں اور یہ بچوں کی والدہ ہے، اور وہ بھی والد کی تصویر۔ ایک بڑی بیٹی جس کی عمر بتائی جا رہی ہے 13 سال کے قریب، اور باقی چھوٹے بچے مطلب سوچ رہے ہوں گے کس طرح ان کی موت ہوئی، کس طرح تڑپتے رہے، کس طرح جان بچانے کی کوشش کرتے رہے، یا دروازہ نہیں کھلا اور کنڈی اندر سے بھی لگی ہوئی تھی، اور باہر جو دروازہ باہر کا مین ہے اس میں بھی، انٹرنس میں وہاں پہ بھی کنڈی لگی ہوئی تھی، دونوں دروازے توڑے گئے اور توڑ کے بچوں کی باڈیز کو، بچوں کی کو نکالا گیا کہ بچوں کی کنڈیشن جو تھی وہ بالکل نہیں پتا کہ کیا ہوا ان کے ساتھ، کنڈی کس نے لگائی، کس طرح واقعہ ہوا، کچھ بھی ابھی تک سامنے نہیں آ سکا۔ ناظرین یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ جلا ہوا کپڑا ہے جو آگ کے لگتا ہے قریب تھا اور یہ جل گیا، لیکن کہیں پہ دوسرے روم میں جہاں پہ بچوں کی ڈیتھ ہوئی وہاں پہ کہیں پہ کوئی آگ کے اثار نظر نہیں آ رہا ہے۔ یہ روم بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ وہ گھر ہے جہاں پہ بچے اپنی والدہ صاحبہ کے ساتھ ہے جو وزیر تھے، اور یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کنڈیشن بھی ان کی مالی حالت جو تھی وہ اتنی کوئی بہتر نہیں تھی، اور والد صاحب بھی کس کنڈیشن میں ہے وہاں پہ ابھی تک واپس نہیں آ سکے۔ انہوں نے کوئی قرضہ لیا ہوا تھا یا انہوں نے پیسے دینے تھے، یا ان کا کہتے ہیں کوئی ڈاکومنٹ کا مسئلہ ہے، اور وہ ابھی تک واپس نہیں آ سکے۔ ناظرین یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ وہ کوئلوں والی پرات ہے، اس پرات میں کوئلے جلائے گئے، اور کوئی اتنے زیادہ کوئلے بھی اس پرات میں نہیں آتے کہ جو سمجھے کہ یار بہت زیادہ تھے اور اس وجہ سے آگ بھی زیادہ تھی۔ یہ وہ کچھ لباس بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ کوئی آگ وغیرہ نہیں نظر آ رہی، بلکہ یہ سمجھ لے کہ لانڈری ٹائپ کے کپڑے وغیرہ ہیں، سامان وغیرہ ہیں۔ یہ ایک چھوٹا سا اس گھر کا ٹیرس ہے، یہ بچوں کے کپڑے ہیں جو ان کو دوبارہ پہننا نصیب نہیں ہوئے۔ ناظرین یہ کچن کی حالت بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹوٹا پھوٹا، خستہ حال، مطلب فیملی کی غربت کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح گزر بسر کرتے تھے۔ والد آؤٹ آف کنٹری ہونے کے باوجود اتنے پیسے اس سے اندازہ ہے کہ نہیں کماتا تھا، جس وجہ سے یہ وہ گھر کا معاملات کچھ بہتر کر سکتے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ 2 سال پہلے وہ آؤٹ آف کنٹری گئے ہیں پاکستان سے۔ یہ ناظرین یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لائٹ جانے کے بعد دیے جلائے جاتے تھے، مطلب غربت کا عالم یہ ہے کہ یہ لائٹ جانے کے بعد دیے جلائے جاتے تھے، ان کے پاس کوئی ایکسٹرا لائٹ بھی نہیں تھی، مطلب کہ بہت مشکل سے ان کا گزر بسر ہوتا تھا۔ یہ کچن سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کس غربت کے عالم میں وہ ماں اپنے بچوں کا پیٹ پال رہی تھی یا بچوں کو سنبھال رہی